दोस्तों, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब जरूर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। अस्सलामु अलैकुम सामीईन कराम। आज की इस वीडियो में, जो कि ये दर्स इस्लाम के सिलसिले में और अंबिया का जो सिलसिला इसमें जारी है, बिलखस सैयदुल अंबिया के मौजज़ात का जिक्र हो रहा है। आज हम सैयदुल अंबिया के अर्ज़ी मौजज़ात का यानी ज़मीनी मौजज़ात जो हैं उनका जिक्र करेंगे। और रिवायत है जनाब फातिमा बिन्त असद, ये वो मस्तूर हैं जिनका मकाम बहुत बुलंद है, यानी जनाब हज़रत अबू तालिब की बीवी, जनाब अमीरुल मोमिनीन की माँ है और जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह जनाब मोहम्मद की वालदा, वो यानी अपने वालदा जब उनकी फौत हो गई थी तो फिर इनकी परवरिश जनाब फातिमा बिन्त असद ने की और सैयदुल अंबिया का उन्हें माँ का दर्जा देना बहुत मकाम रखता है। कहा करते थे और बुलाया करते थे। खुद वो रिवायत करती हैं जनाब फातिमा बिन्त असद के सैयदुल अंबिया मुझे माँ का दर्जा देते थे कि जनाब फातिमा बिन्त असद ने रिसालत माप की वालदा की वफ़ात के बाद परवरिश का जो ज़िम्मा लिया, यकीनन पूरा हक अदा किया। और सैयदुल अंबिया भी ऐसे थे और उनका मकाम भी ऐसा बुलंद है कि उन्होंने भी कहा कि मेरी माँ का मकाम रखती हैं, मेरी परवरिश की है। रिवायत करती हैं कि जनाब अब्दुल मुत्तलिब जब उनकी वफ़ात का वक्त करीब आया, उन्होंने तमाम बेटों को बुलाया और कहा कि देखो, मैं एक लंबे सफ़र की तरफ जा रहा हूँ कि दोबारा मैं इस दुनिया में नहीं आऊँगा, यानी क़यामत के सफ़र की तरफ जा रहा हूँ। मैं तुम्हें एक अमानत देना चाहता हूँ। वो अमानत जो पहले मेरे पास थी, अब मैं उस पर इन्हसार करता हूँ, मौका देता हूँ और तुमसे भी हलफ लेना चाहता हूँ कि मेरे बाद तुम उसकी हिफाजत करोगे जिस तरह मैंने हिफाजत की है। खुदा के बाद अब तुम्हारे ज़िम्मे भी यही काम है। और कौन है जो तुम में से उसकी इस जिम्मेदारी को लेता है, उसकी कफालत करता है, उसकी हिफाजत करेगा? तो तमाम बेटों ने कहा हम हाजिर हैं, फरमाइए, हुक्म करें, सारे खम है, हम यकीनन इताअत करेंगे और हमारे लिए लाजिम होगा आपका हुक्म भी और जनाब मोहम्मद की हिफाजत करना, उनकी परवरिश के साथ साथ हर तरह का ख्याल रखना हमारे ज़िम्मे है। तो आपने फरमाया मैं ये बात जनाब मोहम्मद पर छोड़ता हूँ। मुखातिब हुए, फरमाया ऐ मेरे पोते, ऐ मोहम्मद, बता किसकी तरफ जाना चाहता है, कौन तुम्हारी परवरिश करे?
कौन तुम्हारी किफ़ालत करे, किसके यहाँ जाना चाहता है। मेरे बेटे तमाम मौजूद हैं। जनाब रिसालत बाब ने तमाम चचों की तरफ देखा। निगाह जब पड़ी जनाब हज़रत अबू तालिब पर तो कहने लगे अगर मुझे जनाब अबू तालिब कबूल कर लें तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात है। तो जैसे ही जनाब रिसालत बाब ने कहा कि मुझे जनाब अबू तालिब कबूल कर लें तो जनाब अबू तालिब जल्दी से आगे बढ़े और अपनी गोद में उठा लिया। इसके बाद जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया कि देखो अबू तालिब इसे इस तरह रखना जिस तरह मैंने रखा है, इसका ख्याल रखना। मैं ही मोहम्मद की खिदमत क्या करती थी। यह जनाब फातिमा बिन्त असद इरशाद फरमाती है, जनाब अबू तालिब की बीवी जनाब अमीरुल मोमिनीन की माँ कहा करती थी, उनकी रिवायत है कि मैं ही इनकी खिदमत करती थी, मेरे ज़िम्मे ये काम था। ऐसा हुआ कि हमारे घर में एक खजूरों का बागीचा था और जब खजूरों का मौसम आता था और खजूरें पक जाती थी उनके फल, तो मोहल्ले के शहर के तमाम बच्चे अक्सर आया करते थे। सुबह सवेरे बाग में जो छोटा बगीचा था घर में वो खजूरें चुन लेते थे, यानी फल जो था वो चुन लेते थे। और मैं देखती थी अक्सर बच्चे जो थे वो आपस में झगड़ा करते, लड़ते, फसाद हो जाता। लेकिन मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी नहीं देखा किसी बच्चे से कोई खजूर छीने, किसी लड़के से झगड़ा करे, किसी बच्चे के साथ फसाद करे, मैंने कभी नहीं देखा। बल्कि आप खामोशी के साथ खड़े रहते थे, खामोशी के साथ वक्त गुजारते थे और मैं हमेशा उनके चेहरे की तरफ देखती थी, क्योंकि उनके चेहरे में एक ऐसा नूर था यकीनन जिसके अंदर इतनी जज्बियत थी कि हर इंसान हर तरफ उनके चेहरे की तरफ देखता रहे, उनकी पेशानी की तरफ देखता रहे। लिहाजा ये जब मैंने देखा और मैं भी हैरान होती थी कि ये एक अजीम शख्सियत है जिसके अंदर मेहरबानी है, अफ़्व दरगुज़र है, फसाद नहीं है, झगड़ा नहीं है। अब ऐसे हुआ कि पहले तो हम रोज़ाना जनाब फातिमा बिन्त असद रिवायत करती है कि मेरी कनीज़ भी और मैं खजूरें को चुन लेती थी और जैसे ही रिसालत बाब आते बिस्तर से उठते और हम उसे दे देती। एक दिन ऐसे हुआ कि हमें बात भूल गई, बच्चे आए, वो जितनी पकी हुई खजूरें थीं वो उनको चुनकर चले गए। अब जैसे ही वो चले गए और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, कहते मैंने जब देखा उनको मेरे जहन में आया आज तो हमने खजूरें चुनना बिल्कुल छोड़ दिया, यानी भूल गई। आज मुझसे पूछेगा, जब सवाल करेगा तो मैं क्या जवाब दूँ। तो वो सीधे बागीचे की तरफ गए। इसी असना में मेरी कनीज़ जो थी उनसे कहने लगी आज तो हमें माफ़ फरमा दीजिए कि हमें भूल गई बात, हमने खजूरें नहीं चुनी। खैर वो खामोश रहे। इसके बाद आपने उस खजूर को इशारा किया और इशारा किया, वो खजूर झुकी। जैसे वो खजूर झुकी फल पका और जनाब रिसालत माब ने हस्बे मंशा उस खजूर से जो कुछ फल लेना था
کھا لیا. جب سیر ہو گئے, سیر ہونے کے بعد فوراً واپس آ گئے. تو میں نے یہ منظر دیکھا جب ابو طالب آئے گھر میں, تو حضرت ابو طالب کا یہ طریقہ کار تھا, جب دروازے پر آتے دکل باب کرتے. اور اس دن میں خود گئی, پہلے جو تھی میری کنیز جاتی تھی, اس دن میں خود گئی, دروازہ کھولا, جناب ابو طالب اندر آئے. جیسے ہی اندر داخل ہوئے گھر میں نے فوراً ان سے یہ واقعہ بیان کیا کہ میں نے دیکھا ہے آج ایک درخت کو, کہ انہوں نے اشارہ کیا, درخت جھکا, پھل پکا, انہوں نے کھایا, پھر اشارہ کیا, درخت سیدھا ہو گیا. تو وہ مسکرائے. انہوں نے کہا یقیناً تجھے پتہ نہیں ہے یہ نبی ہے, اور اس کا وزیر تیرے صدف عفت سے 30 برس بعد اس دنیا میں آئے گا. تو یہ مقام تھا نبی کا کہ اشارہ کیا, درخت جھک جاتے تھے, پھل پک جاتے تھے, پھر اپنی جگہ چلے جاتے تھے. اب دوسری روایت میں مذکور ہے کہ جابر ابن عبداللہ روایت کرتے ہیں, جو صحابی رسول ہیں, وہ کہا کرتے تھے کہ میں اکثر رسول کریم کے ساتھ رہتا تھا. تو جیسے ہی میں اگر کہیں پہاڑی راستے سے ہمارا گزر ہوتا تو وہاں ہر پہاڑ کہتا السلام علیکہ یا رسول اللہ. رسول کو, سید الانبیاء کو پہاڑ بھی سلام کرتے تھے. اس طرح ایک واقعہ ہے جنگ تبوک کا. جب جنگ تبوک سے واپسی ہوئی, رسالت مآب کے ساتھ 25,000 لشکر تھا, صحابی تھے. ایک پہاڑی راستے سے گزرے, ایک بلند پہاڑ تھا, دیکھا پہاڑ سے کی چوٹی سے پانی آ رہا ہے. انہوں نے کہا یہ کیا ہو ہے اے اللہ کے رسول, پہاڑ کی چوٹی سے پانی آ رہا ہے, نہ بارش ہے, کچھ چیز نہیں ہے, برف جمی ہوئی نہیں ہے, اس کا کیا واقعہ ہوگا؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ پہاڑ جو ہے آنسو بہہ رہا ہے. جب آنسو کی بات آئی, انہوں نے کہا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک پہاڑ بھی آنسو بہائے؟ آپ نے فرمایا چلو آؤ پوچھ لیتے ہیں. جناب رسالت مآب پہاڑ کے پاس آتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں پہاڑ یا جبل ایھا الجبل انا جائن جائعن, ایھا الجبل انا جائعن, یعنی میں پیاس بھوکا ہوں, میں پیاسا ہوں. پہاڑ سے مخاطب ہوئے, اے پہاڑ میں بھوکا ہوں, میں پیاسا ہوں. تو اس نے کہا میرا بھی سلام ہو اے اللہ کے رسول. جناب رسالت مآب نے سوال کیا یہ پانی کہاں سے آ رہا ہے؟ اس نے کہا یہ پانی نہیں ہے اے سید الانبیاء, یہ میرے آنسو ہیں. آپ نے فرمایا یہ کیسے آنسو ہیں, کیوں ہیں, اور کب سے ہیں؟ پہاڑ نے جواب دیا اللہ کے رسول یہ آنسو اس وقت سے ہے کہ جب ایک دن جناب عیسیٰ اپنے حواریوں کے ساتھ, یعنی اپنے صحابہ کے ساتھ, اپنے دوستوں کے ساتھ سے میرے اسی ساتھ گزرے اسی راستے پر, اور وہ کہہ رہے تھے اپنے حواریوں سے کہ دیکھو جہنم جو ہے صرف انسانوں سے نہیں بھری جائے گی بلکہ جہنم میں پہاڑ جائیں گے. جب میں نے یہ لفظ نبی کے منہ سے سنا کہ پہاڑوں کو بھی جہنم میں ڈالا جائے گا, اسی دن سے میں رو رہا ہوں اور میں یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کوئی مجھے بتا دے کہ میں انہی پہاڑوں میں سے تو نہیں ہوں کہ جن کے بارے میں حضرت عیسیٰ نے کہا تھا. آپ نے فرمایا نہیں, تو ان پہاڑوں میں نہیں ہے,
تیرا شمار ان پہاڑوں میں نہیں ہوتا، کیونکہ وہ خاص پہاڑ ہیں، وہ پہاڑ ہیں آتش فشاں، وہ پہاڑ جہنم کا ایندھن بنیں گے، وہ پہاڑ جہنم میں جائیں گے۔ اسی طرح جناب سلیمان فارسی سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم حضور کی خدمت میں بیٹھے تھے کہ حضرت علی تشریف لائے، آپ نے کچھ کنکر ان کے ہاتھ پر رکھ دیے، جیسے کنکر ان کے ہاتھ پر گئے وہ کلمہ حق کہنے لگے، عربی فصیح زبان کیونکہ بولنے لگے عربی میں، سلام کیا، اے اللہ کے رسول، اے اللہ کے وصی، پہلے مجھے پھر میرے وصی کو سلام کیا۔ اسی طرح کہا کہ جو شخص اللہ کی ربوبیت، میری نبوت اور علی کی ولایت پر مرے گا وہ عذاب خدا سے محفوظ رہے گا۔ روایت میں ہے کہ امام صادق سے مروی ہے کہ حضور ایک جنگ سے واپس آ رہے تھے، راستے میں ایک جگہ قیام کیا، جب تمام لوگ کھانے کو بیٹھے تو جبریل نے عرض کیا، قبلہ آپ میرے ساتھ تشریف لے آئیں۔ آپ اٹھ کر اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے، جبریل کے ساتھ چلے، جو ہی اپنے لشکر سے نکلے تو سرزمین فدق میں پہنچ گئے۔ اہل فدق کو ایسے محسوس ہوا جیسے فوج اسلام پہنچ گئی ہے۔ وہ لوگ خوف کے مارے اپنے گھروں میں بالکل خاموشی سے بیٹھ گئے۔ باغات فدق کی چابیاں ایک بوڑھیا کے حوالے کر دی اور وہ بوڑھیا چابیاں لے کر حضور کے پاس آئی۔ آپ نے وہ چابیاں لے کر اپنی تلوار کے نیام کے ساتھ باندھ لی۔ جبریل نے عرض کیا، قبلہ یہ فدق آپ کا ہے، بس اس میں کسی کا اور کا حصہ نہیں ہے، اور یہ آیت پڑھ کر سنائی، ما فاء اللہ علی رسولہ من اہل القری فللہ، اللہ نے جو بستیاں اور اپنے رسول کو بطور فائدہ دی ہے وہ اللہ، اس کے رسول اور اقرباء نبی کی ملکیت ہیں۔ آپ نے تمام باغات کی سیر کی، پھر واپس اپنے لشکر میں آ گئے، اپنے صحابہ کو بتایا، اللہ نے فدق مجھے عنایت کر دیا ہے۔ خالق کائنات اپنے انبیاء کے صدقے ہمیں پوری توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس کے حکم پر عمل کریں، آمین۔